अस्सलाम वालेकुम जी। मियां नवाज शरीफ की वापसी को लेकर सारा मसला खड़ा हुआ है और मियां नवाज शरीफ ने खुली सी बात कर दी है। इधर काजी फाइज ईसा जो ना वो एक्शन में नज़र आ रहे हैं और दूसरी तरफ जो अपना जनरल आसिम मुनीर है, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, उनके बारे में जो है कुछ ऐसे तबसरे हो रहे हैं, कुछ ऐसी बातें सामने आ रही हैं कि जो बिल्कुल ऐसा लगता है कि जैसे कोई नई डॉक्ट्राइन आ गई है। यानी कि जनरल मुशर्रफ के बाद जनरल बाजवा साहब की डॉक्ट्राइन, और फिर बीच में चलें राइल शरीफ साहब की थोड़ी सी और जनरल कियानी की थोड़ी सी नज़र आती है, लेकिन उसके बाद एक कोई नई डॉक्ट्राइन नज़र आ रही है। अभी एजाज सैयद साहब ने बड़ी ज़बरदस्त बात कोड की, तो वो भी उन्होंने बड़ी अच्छी बताई कि भाई जो कारोबारी हजरात से मीटिंग थी उसमें कहा गया कि भाई इनको 5-6 महीने मिलने चाहिए इंटरम गवर्नमेंट को। तो हुआ कि नहीं, 5-10 साल मिलने चाहिए। तो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ का जो मामला है ना, वो देखें इससे अटैच्ड है। मियाँ साहब कहते हैं कि ठीक है आप कर लो, कोई मसला नहीं है, हमारी पूरी हिमायत होगी, आपके साथ सपोर्ट होगी, हम आपको तंग नहीं करेंगे, आप मामले को कर लें। फिर वो इलेक्शन की बात करते हैं मियाँ नवाज शरीफ से। तो जो मीडियाकर्स होते हैं ये थ्रू उनके और उन्हीं की इतलात जो है ना ये डिस्कशन होती हैं, फिर वो भी हम लोग सुनते हैं। तो वो ये कहते हैं मियाँ साहब के भाई शहबाज शरीफ को भी ले जाओ, PMLN को भी जो इंसान आप कर लो, जैसे दिल करता है कर लो, आप प्लान बना लो। और PMLN के बारे में वो ये कहते हैं कि भाई अगर शहबाज शरीफ साहब करना चाहते हैं तो मुझे कोई एतराज़ नहीं है। तो ये जो 15-16 माह की हुकूमत है ना, इसमें शहबाज शरीफ साहब ने एक काम तो बहुत ज़बरदस्त किया है कि PMLN की ना ठीक ठाक किस्म की धुलाई करके रख दी। और वो ये समझते हैं, उनको जो गाइड करने वाले हैं वो ये बताते हैं जो सुनने में आता है, उसको हंच भी कह सकते हैं आप और कुछ इन्फॉर्मेशन भी कह सकते हैं कि PMLN जो सा ना उसको इस तरीके से मैनेज करो कि नवाज शरीफ साहब को जो सा ना पीछे रखा जाए और शहबाज शरीफ साहब को आगे रखा जाए। और फिर ये ऐसी इतलात भेजी जाती हैं मुख्तलिफ राइट लेफ़्ट और सेंटर के सहाफ़ियों को, और फिर और मुख्तलिफ़ तरीक़ों से, और ये वो बात करते भी हैं कि जी वो मियाँ नवाज शरीफ नाकाबिले कबूल हैं और शहबाज शरीफ का काबिले कबूल है। लेकिन जो पिछले दिनों जो एक बड़ी मुस्तनद जो ज़राए हैं उनसे जो मालूमात हासिल हुई और जो मुस्तनद लोगों की आपस में कि ये बात डिस्कस हुई कि शहबाज शरीफ साहब के ऊपर कांटा लग गया। कांटे से मुराद ये नहीं कि इनको इनको अगर ये आ रहे हैं तो बर्दाश्त नहीं करना, नहीं नहीं, कांटा इस हिसाब से लग गया कि भाई हर साइड से ये देख लिया गया कि ये शख्स जो है ना वजारत उज़्मा के लिए अनकंफर्टेबल है, ये इसके अंदर वो काबिलियत नहीं है कि ये वजारत उज़्मा के बोझ को उठाए। वहां पे हर शख्स जो है ना कहता है मुझे ये चाहिए, मुझे ये चाहिए, मुझे ये चाहिए। और शहबाज शरीफ साहब की खूबी ये है कि वो कहते हैं कि सारा काम जो है ना कोई भी कर दे ये फौज की वाह वाह कर देते हैं। कोई भी मामला हो ये कहते हैं कि ये फौज जिम्मेदारी जो है ना आखिरी जो है ना साइन ये करे, अप्रूवल वो दे, और मेरी स्पीड ही बहुत है। तो जो अब जो ये साइड है ना वो भी ये कहती है कि भाई हम तो नहीं कहते, और वो शख्स खुद करता है और वो इस हद तक करता है कि जो मांगो वो दे देता है, और फिर पीछे निजाम का बेड़ा गर्क हो जाता है और फिर वो पिछले वालों पे बोझ डालता है। तो ये PMLN के ऊपर जो बोझ पड़ा ना उसके असरात दूसरी तरफ भी गए। वो कहते हैं भाई हमारी तो ख्वाहिश होती है हमें सब कुछ मिल जाए, लेकिन ये तो अगले का काम होता है ना कि वो बैलेंस करके रखे। यानी कि ये बैलेंस मियां नवाज शरीफ करते थे। वो कहते थे नहीं ये चीज़ नहीं चाहिए, हमने रेलवे ट्रैक्स ठीक करने, हमने एयरपोर्ट्स ठीक करने, हमने यूनिवर्सिटियां बनानी है, हमने जो इंडस्ट्रियल जो है उसके अंदर सेक्टर उसके अंदर रिफॉर्म्स लेके आने, हमने उस चीज़ को बैलेंस करना है, हमने तालीमी इस्लाहात करनी है, हमने दिफाई जो उनसे है ना अमूर के ऊपर इस तरीके से लेकर चलना है कि हमारे ये एक इंडस्ट्री बन चुकी है दुनिया में, हमने भी इसको इंडस्ट्री बनाना है, हमने इसको अपने ऊपर बोझ नहीं बनाना, हमने इसको बतौरे टूल इस्तेमाल करना है। मियां नवाज शरीफ का तो ये हर चीज़ के अंदर है। ज़राअत के अंदर बेहतरी लेके आनी है। फिर स्मॉल बिजनेस जो है ना ये कॉटेज इंडस्ट्री जो है ना ये दुनिया में अलहदा होती है। तो मियां नवाज शरीफ तो इस चीज़ को बैलेंस करते थे।
اس چیز کے اوپر جو طاقتور حلقے ہوتے ہیں نا وہ ناراض بھی بہت ہوتے ہیں. تو وہ کہتے ہیں نہیں صرف ہم ہیں, ہمارا پیٹ بھرا ہوا ہو تو ساری دنیا کا پیٹ بھرا ہوا ہے, ہم بھوکے ہیں, بھوکے تو ہوتے ہی نہیں ہیں, ہماری خواہشات کم ہو رہی ہیں تو ہم کسی کو جینے بھی نہیں دیں گے. لیکن جب آگ لگی, جب یہ تجربہ گلے پڑا, تو اب جو انسان وہ صورتحال وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم جو انسان اپنی جگہ پہ واپس چلے جاتے ہیں جبکہ وہ جگہ پیچھے سے فل ہو چکی ہوئی ہے. ایسا ممکن نہیں ہے. میاں صاحب کہہ رہے ہیں اب ہاں کیا ہوگا, مطلب 20-30 افسران کو اگر سزائیں ملیں, کو 2-4-6 کو پھانسیاں ہو جائیں, کچھ کو عمر قید ہو جائے, 20-20 30-30 سال کے لیے قید ہو جائیں, مر جائیں گے اندر, کیا فرق پڑ جائے گا؟ مطلب ہمیشہ یہ لگایا ہوا ہم قربانی دیتے ہیں تو دے دیں. اور کون سی جرم یعنی کہ اس کی سزا بھگتنا یہ کوئی قربانی؟ کیا بات ہے. اور اگر یہ کہتے ہیں کہ جناب ہمارے میکانزم کو نہیں, میاں صاحب تو یہی کہہ رہے ہیں نا کہ نہ کردہ گناہوں کی سزا بھگت رہے ہیں, اس کے اوپر نہ معافی اور نہ اپنی سزا بھگتنے کے لیے تیار ہیں, تو بہتری کیسے آئے گی؟ یہ اصل چکر چلا ہوا. تو اب جو ان سی نیوز آ رہی ہے نا جیسے کہ میاں صاحب واپس آ رہے ہیں نہیں آ رہے, میاں صاحب اڑے ہوئے ہیں ایک بات پہ. دیکھیں کچھ میں نے جو 2-3 ولاگ کی اس کے اندر بتایا کہ کل کا بھی کہ میاں صاحب اس اور ان کی ٹیم یہ بات کہتی ہے کہ آئی ایم ایف کے ہم جو ہے نا پروگرام کو کنٹینیو نہیں کر سکتے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آئی ایم ایف کو یہ کہیں گے کہ ٹاٹا بائے بائے, یہ لو اپنے پیسے اور تم جاؤ. ایسا نہیں ہے. آئی ایم ایف ایسا ہوتا ہے انٹرنیشنل مانیٹرنگ فنڈ. بہت ساری معیشتیں ایسی ہیں جن کے پاس ریزرو ہوتے ہیں, سب کچھ ہوتا ہے, لیکن پھر وہ آئی ایم ایف کو انکلوڈ کرتے ہیں. اور وہ انکلوڈ کیسے کرتے ہیں؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ ہمیں بتاؤ کہ ہم نے اس معاملات کو صحیح کیسے کرنا ہے. اس کے اندر اگر کوئی پیسوں کی کمی ہوتی ہے تو وہ پورا کرتے ہیں, اور پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے 3 سال کے اندر اس کو نکالنا بھی ہے. 2 سال کا پروگرام ہوتا ہے, یا 2 دفعہ کر لیں, 4 سال کا پروگرام ہو گیا ہے. تو یہ ہوتا ہے جو ہے نا آئی ایم ایف کا, وہ ہر جگہ پہ آ گیا. اب عمران خان کو تو جس ایجنڈے پر لایا گیا تھا باجوہ ڈاکٹرائن کے, تو اس کو تو پاکستان کو کمزور کرنا تھا, لیکن انتہائی کمزور کر دیا, آئی سی یو میں بھیج دیا. ایک بات. دوسری بات یہ تھی کہ جو باجوہ ڈاکٹرائن کی جتنا وہ تھا ایجنڈا تھا, وہ سارے نکات جو ان سے نا بہت دفعہ بتائے ہیں کہ کیا کیا کرنا, وہ ایک حد سے زیادہ ہو گیا. اب جو پچھلے والے ہی آئے ہیں نا وہ یہ کہتے ہیں کہ نہیں اب ہم کیا کریں گے, اگر سارا ہی جو نا آپ نے کام کر لیا تو یہ تو ہمیں بھی تو سونے کے انڈے چاہیے نا. تو یہ بات کڑوی ہے. لیکن میاں صاحب جو انسان نا ان کے پاس وہ پروگرام ہے کہ آئی ایم ایف کو وہ ڈیل بھی کر سکتے ہیں, لیکن یہ بات ہو کہ پھر کم از کم جو انسان نا 5 سال, ٹھیک ہے نا, اگر اگلا ٹرم جیسے کہ بن رہا تھا 2018 کے اندر انتخابات درست ہوتے اور 17 کے اندر یہ ڈسٹربنس نہ ہوتی, تو پی ایم ایل این نے تو 2/3 سے بہت زیادہ اکثریت لینی تھی, اور پھر پاکستان خوشحال بھی ہوتا, اس وقت اپنے پیروں پہ کھڑا ہو چکا ہوتا. ہو سکتا ہے کہ G20 کے بالکل نیڑے لگے ہوتے یا داخل ہو چکے ہوتے, لیکن جس طریقے سے جا رہے تھے ہو سکتا ہے کہ ایڈ ہو چکے ہوتے. تو اگر G20 کے بہت سارے فائدے ہوتے ہیں, وہ چلیں ایک علیحدہ اس میں بات کر لیں. اس وقت میں جو ہے نا پھڈا پڑا ہوا میاں صاحب اگر نہ آئے نا, یہ میری رائے ہے, وہ زیادہ بہتر ہے. اس گند میں کہ آپ نے جیسے کہ بزنس مین سے کہ یہ 5-10 سال لگیں گے تو ٹھیک کر لو, اور اس ڈوبتی ہوئی اکانومی کو. لیکن اس کے پیچھے نا ایک نقطہ ہے بہت بڑا. اس نقطے کو نا میں بتاؤں کہ پاکستان کو نا ڈی نیوکلیئر کرنے کا ایک باقاعدہ پروگرام تھا. اس کو میں تفصیل سے بتاؤں گا, کسی ولاگ کے اندر بتاؤں گا کہ یہ تیسری کوشش ہونے والی ہے کیا اسی سلسلے میں, کوئی بڑی ڈیل ہے پیچھے. تو یہ چیز جو ہے نا تیسری کوشش, یعنی کہ پہلی کوشش ایک شخص اس نے شور ڈالا, دوسری کوشش میں پی ایم ایل این آگے ہو گئی, مریم نواز جیل گئی, اور کیا کہتے ہیں پی ایم ایل این پیچھے کھڑی ہو گئی, میاں نواز شریف کھڑے ہو گئے سب سے پہلے تو. اور اب کیا یہ تیسری کوشش ہے؟ کیا مسئلہ ہے؟ واللہ عالم, یہ پردہ ہے. اللہ پاک اپنے حفظ و امان میں رکھے جی, بڑی بات ہو جاتی ہے, اور بس سب کو اپنے امان میں رکھے. بہت شکریہ, اللہ حافظ.